साथ मैं हूं नाला शहजादी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज फिर नैब के अंदर अदालत में एक कार्रवाई का सामना किया उस झूठे रेफरेंस पे जो इमरान न्याजी साहब ने नारोवाल स्पोर्ट सिटी का बनाया हुआ है। कल इमरान खान ने कौम के सामने रोना रोया है और पाकिस्तान के अदालती निज़ाम पे हमला किया है। इमरान न्याजी साहब फरमाते हैं कि वो अपना एजेंडा पूरा नहीं कर सकते क्योंकि पाकिस्तान की अदलिया उनके साथ ताउन नहीं कर रही। मैं ये समझने से कासिर हूँ कि इमरान न्याजी साहब किस किस्म का ताउन अदालत से मांग रहे हैं। मेरा ख्याल है कि इमरान न्याजी साहब को ऐसा ताउन चाहिए कि पाकिस्तान की अदलिया उनके तमाम अलिफ लैला की कहानियों पर जो वो एहतसाब के नाम पर लिख कर बेचते हैं, अंगूठा लगा के मोहर शब्द करके उनके मुखालफीन को जेलों में भर दे। ये वो अदालती निज़ाम है जो इमरान न्याजी साहब चाहते हैं। इमरान न्याजी साहब ने 3 साल हो गए हैं, आज तक कोई एक ठोस करप्शन का रेफरेंस कौम के सामने नहीं पेश किया। मैं फिर मुतालबा करता हूं कि हमारे खिलाफ जो नैब के मुकदमात चल रहे हैं उनकी मीडिया के जरिए बराह रास्त कवरेज की जाए। मीडिया पे कौम को दिखाया जाए कि किस तरह के झूठे भोंडे और लग़्व मुकदमात बना के ये अपोजिशन की किरदार कुशी कर रहे हैं, ताकि कौम को पता चले कि इमरान न्याजी के पास सवाए अलिफ लैला की कहानियों के और कुछ नहीं है। 3 साल हो गए हैं, इन्हीं कहानियों में मुल्क का वक्त बर्बाद कर दिया है, मईशत बर्बाद कर दी है, खारजा पॉलिसी बर्बाद कर दी है, दाखिली अमन और इस्तेहकाम तबाह कर दिया है। आज पाकिस्तान को, इसकी रियासत को शदीद खतरात से दोचार कर दिया है। बैनुल अक़वामी रिपोर्टें इस बात की निशानदेही कर रही हैं, जिस बात का हमने बहुत शुरू में कौम के सामने मुकदमा पेश किया था कि इमरान न्याजी ने जो डिवैल्यूएशन की है, जो पॉलिसी रेट दुगना किया है, ये पाकिस्तान की मईशत को तबाह कर देगा और हमें डेट ट्रैप में धंसा देगा। आज बैनुल अक़वामी इदारों की रिपोर्टें उस खदशे की तस्दीक कर रही हैं और वो कह रही हैं कि पाकिस्तान इज ट्रैप, पाकिस्तान कर्जों के जाल में धंस गया है इन 3 सालों के अंदर। मुस्लिम लीग नून ने जो 3 सालों में नहीं बल्कि 5 सालों में कर्जे लिए, हमारे 5 सालों के कर्जे पैदावारी नौयत के थे। उनसे 11,000 मेगावाट के मंसूबे लगे, 2,000 किलोमीटर मोटरवेज बनी, सी पैक के मंसूबे बने, मुल्क की तरक्की हुई। लेकिन हमारे 5 साल के 10,000 अरब के कर्जे से ज़्यादा इमरान न्याजी ने 2-2.25 साल के अंदर कर्जा लिया, लेकिन वो सारे का सारा कर्जा खसारा पूरा करने की नज़र कर दिया, खसारे में फूंक दिया, झोंक दिया। लिहाजा ये अब 11,000 अरब से ज़्यादा का कर्जा जो इमरान न्याजी साहब ने लिया है, ये गैर पैदावारी कर्जा है, नॉन प्रोडक्टिव लोन्स हैं, क्योंकि ये खसारे को पूरा करने के लिए लिए गए हैं और ये पाकिस्तानी कौम और मईशत के गले का तोक है। इस कर्जे के जरिए हमारे लैंडर्स हमें ब्लैकमेल कर सकते हैं और हम कौमी मुफादात के ऊपर वल्नरेबल हो गए हैं। हमारी खुद मुख्तारी दाव पे
لگ چکی ہے اور جو عمران نیازی صاحب نے قرضوں کا بوجھ لادا ہے، اب یہ لاغر معیشت جو عمران نیازی نے تباہ کر دی ہے، ان قرضوں کی ادائیگی نہیں کر سکتی۔ یہ وہ ٹریپ تھا جو پاکستان کے دشمنوں نے لگایا تھا۔ 5.8% کی ترقی سے ہمیں منفی ترقی میں پھینکا، ہمیں قرضوں کے اندر دھسایا، اور اب ہم اپنے قومی اداروں کی خود مختاری پیش کر رہے ہیں کہ جناب اسٹیٹ بینک کا نظام آپ چلائیں، اپنے وائس رائے کے ذریعے چلائیں، ہمارے مزدوروں کے، کسانوں کے، غریبوں کے قسمت کے فیصلے اب IMF کے بابو کریں گے۔ وہ پاکستان کی قومی اسمبلی یا پارلیمنٹ ان کے فیصلے نہیں کر سکے گی۔ اس قسم کی پاکستان کی خود مختاری کو داؤ پہ لگا دیا گیا ہے۔ سی پیک جو ہمارے لیے گیم چینجر تھا، اس کو تباہ کر دیا گیا ہے۔ آج وزیر منصوبہ بندی کہتے ہیں کہ سی پیک کامیابی سے چل رہا ہے۔ میں ان سے سوال کرنا چاہتا ہوں، وہ کون سا نیا ایک منصوبہ ہے جو ہم 2018 میں چھوڑ کے گئے تھے، اس کے بعد آپ نے شروع کیا ہے؟ ہمارے جو شروع کیے گئے منصوبے ہیں وہ آپ ابھی تک مکمل نہیں کر سکے۔ ویسٹرن روٹ جو ڈیرہ اسماعیل خان سے ہاکلہ تک موٹر وے پروجیکٹ ہے، مغربی روٹ کا پروجیکٹ ہے، اسے 2018 دسمبر میں مکمل ہونا تھا۔ کیا کسی کے پاس کوئی جواب ہے کہ وہ 2021 میں بھی مکمل نہیں ہو سکا؟ نیشنل ہائی وے اتھارٹی کے لیے جس کو ہم نے 400 ارب کا بجٹ دیا تھا، آپ نے اس کا بجٹ گھٹا کے 100 ارب کر دیا، اور 8 مہینے گزر چکے ہیں۔ اس 100 ارب میں سے بھی آپ نے صرف 50 ارب روپے ریلیز کیے ہیں۔ میڈیا میں رپورٹیں آ رہی ہیں کہ کانٹریکٹرز منصوبے بند کر چکے ہیں، انہوں نے کام کرنا بند کر دیا ہے۔ عمران نیازی کی نالائکی سے پاکستان کا PSDP پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ پروگرام، اس پر جو کاسٹ اوور رن ہے اس کا 1000 ارب سے زیادہ نقصان ہو چکا ہے۔ کل کو جو حکومت آئے گی، ان ادھورے منصوبوں کو مکمل کرنے کے لیے 1000 ارب سے زیادہ اسے فالتو لاگت لگانی پڑے گی۔ کون ذمہ دار ہے اس نالائکی کا، اس ناکامی کا، اس اناڑی پنے کا، جس کی قیمت پاکستانی قوم مستقبل میں ادا کرے گی؟ آج 3 سال گزر گئے ہیں، عمران نیازی کو وزیر خزانہ نہیں مل رہا ہے۔ یہ وہ شخص ہے جو قوم کو کہتا تھا میں 200 ڈریم ٹیم لے کر آ رہا ہوں، قوم دیکھے گی میرے نمونے۔ یہ نمونے ہیں، کوئی مشرف کا وزیر ہے، کوئی پیپلز پارٹی کا وزیر ہے، کوئی 2 دفعہ کا لوٹا ہے، کوئی 4 نمبر کا لوٹا ہے، کوئی 10 نمبر کا لوٹا ہے۔ یہ ڈریم ٹیم ہے، اسے پاکستان کی قسمت بدلنی ہے آپ نے۔ آج جو حکومت 3 سال گزرنے کے باوجود بھی وزیر خزانہ تلاش کر رہی ہو، اس حکومت سے زیادہ پاکستان کے لیے خطرہ کوئی نہیں ہو سکتا۔ یقین کیجئے، پاکستان کے دشمن پاکستان کا وہ اجاڑا نہیں کر سکتے تھے جو 3 سالوں میں عمران نیازی کی حکومت نے کر دیا۔ اور میں ان کلٹ فالوور سے جو عمران نیازی نے ٹرمپ کی طرز پہ پیدا کیے ہیں، خدا کا واسطہ دے کے کہتا ہوں، آنکھیں کھولیں، اس شخص کی شخصی سحر سے نکلیں، اپنی دماغ سے سوچیں، آنکھیں کھولیں، اس زہر اور نفرت کو ایک طرف رکھیں جو عمران نیازی نے آپ کے دماغوں میں بھرا ہے، اپنے ملک کا سوچیں۔ اگر آپ نے اس شخص کا احتساب نہیں کیا جس نے آپ کو
चिकने चपटे ख्वाब दिखाए, सुनहरे ख्वाब दिखाए, और अंदर से ये खोखला था, अंदर से ये नाकाम इंसान था, अंदर से ये अनाड़ी था, ये बहरूपिया था, जिसने नए पाकिस्तान का ख्वाब दिखा के पाकिस्तान के ख्वाब को चिकनाचूर कर दिया। तो इसलिए इमरान साहब, आप ये कहानी ना सुनाएं कि अदालतें फैसला नहीं करती। अदालत आपके झूठ को सच कैसे कहें? जब आप झूठे मुकदमे बनाएंगे तो उन पे वो कैसे मोहर लगाएं कि आप सच फरमा रहे हैं? अगर आप चाहते हैं कि यहाँ पर कैंगरू कोर्ट्स हों, डमी कोर्ट्स हों, जो बादशाह सलामत के फरमान के मुताबिक हर झूठ को सच कहें, हर अलिफ लैला की कहानी को वो बेहतरीन कानून का शाहकार करार दें, तो ऐसे तो फिर निज़ाम इंसाफ नहीं चल सकता। और मैं एक बार फिर ये बात दोहराऊंगा, मीडिया को कह के और चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट से कहूंगा कि जनाब चीफ जस्टिस साहब, इमरान नियाजी साहब ने आपके निज़ाम अदल पर हर्फ उठाया है। मैं आपको पेशकश करता हूं, आइए इमरान नियाजी के एक मुकदमे को टेस्ट केस बना लें। इस हुकूमत ने मुझ पे इल्ज़ाम लगाया कि मैंने मुल्तान सखर मोटरवे में 70 अरब रुपया कमीशन खाया है। जनाब चीफ जस्टिस साहब, आप इस मुकदमे का सुओ नो मोटो नोटिस लें। आप इस इल्ज़ाम का सुओ मोटो नोटिस लें और दूध का दूध पानी का पानी करें कि क्या मैंने 70 अरब रुपया कमीशन या किकबैक वसूल किया है या ये झूठा इल्ज़ाम लगाया गया है। चूंकि ये प्रोजेक्ट 100% चीन की सरमाए से बना है और पाकिस्तान के खजाने में इसका 1 रुपया नहीं आया है। चीन ने बराह रास्त इसकी फंडिंग की है। तो इस मंसूबे पर इल्ज़ाम लगाने का मतलब यह है कि ये पाकिस्तान के सबसे गहरे दोस्त मुल्क चीन पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं। यही वजह है कि आज सीपैक भी रुका हुआ है। हमारे चीन जैसा दोस्त मुल्क भी रंजीदा है कि हमने पाकिस्तान की मुश्किल वक्त में मदद की। जब कोई $1 लेकर नहीं आता था, वो 46 अरब डॉलर लेकर आए, और ये उसका इनाम है कि आप उस दोस्त मुल्क को करप्शन के इल्ज़ाम दें। तो लिहाजा मैं चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट से मुतालबा करता हूं कि वो सुओ मोटो नोटिस लें इस इल्ज़ाम का कि क्या मुल्तान सखर मोटरवे में मैंने 70 अरब रुपया कमीशन लिया है। अगर लिया है तो मुझसे वसूल करें, लेकिन अगर ये झूठा इल्ज़ाम है तो इन झूठों से 70 अरब रुपए वसूल करें ताकि हम वो पाकिस्तान की तालीम के ऊपर लगाएं। लेकिन इस किरदार कुशी की हम इजाज़त नहीं देंगे। मैं ये बात भी दोहराऊंगा कि 3200 अरब रुपया अल्हम्दुलिल्लाह 5 सालों में डेवलपमेंट बजट खर्च किया है और 700 अरब रुपया पाकिस्तान का बचाया है डेवलपमेंट सेक्टर में। मंसूबों की पड़ताल के जरिए 700 अरब रुपए की बचत की है पाकिस्तान के टैक्स पेयर्स के पैसों से, और 3200 अरब रुपए की रिकॉर्ड डेवलपमेंट की है। इस 3200 में से इमरान नियाजी 32 पैसे भी साबित करो कि किसी से चाय की प्याली पी है या कोई जाती माली फायदा उठाया तो हम कौम के मुजरिम होंगे। लेकिन ये झूठ बोलना, किरदार कुशी करना, इसके पीछे अपनी नाकामी, अपनी नालायकी और अपनी नाअहली को नहीं छुपा सकोगे। अगर इस मुल्क का दर्द है तो जाओ जाके चंदे इकट्ठे करो, जाओ जाके वो काम करो जो तुम कर सकते हो। चंदे इकट्ठे करो, इस मुल्क का पीछा छोड़ो, गरीबों को जीने दो, मजदूर को जीने दो, किसान को जीने दो, नौजवान को जीने का हक दो। हायर एजुकेशन कमीशन का डेवलपमेंट फंड इन्होंने 46 अरब रुपए से कम करके 28 अरब किया, और आप देखिए उस 28 अरब में से भी
8 مہینے گزرنے کے باوجود صرف 10 ارب روپیہ ریلیز کیا. اسی لیے سب یونیورسٹیاں پریشان ہیں. ہائر ایجوکیشن کمیشن کے چیئرمین کو بھی اس لیے برطرف کیا کہ وہ ان کے ناجائز حکم نہیں مان رہے تھے. ہائر ایجوکیشن کمیشن کے ادارے کو تباہ کر دیا ہے جو پاکستان میں ایک اعلیٰ تعلیم کا مثالی ادارہ بن چکا تھا. تو ہر ادارے کو تباہ کر کے یہ پاکستان کو اجاڑ رہے ہیں. اور مجھے ابھی تک یہ نہیں سمجھ کہ ان کو لانے والوں کا دل ان سے کب بھرے گا. احسن اقبال صاحب یہ بتائیے گا، آپ ایک بڑی تاریخی تصویر تھی جب آپ یوسف رضا گیلانی پر ڈسکوالیفائی ہوئے تو آپ نے کہا کہ سزا یافتہ وزیر اعظم ہیں، اور پھر بعد میں آپ نے انہیں سینیٹر بھی بنوایا، اور بعد میں پھر پیپلز پارٹی نے کہا کہ ہمیں نون لیگ کے ساتھ شاید کچھ معاملات پر اختلاف رہا. تو آپ کو نہیں لگتا کہ خواجہ محمد آصف صاحب کی جو رائے تھی سیاسی طور پر اور ان کا جو بات تھی وہ درست ثابت ہوئی، جو جس میں بہت سے مسلم لیگ نون کے لوگوں نے دیکھیے، اعتراض بھی کیا؟ پیپلز پارٹی کے حوالے سے جو ہم نے کہنا تھا وہ کہہ دیا ہے. پاکستان کے عوام ہمارا کردار بھی دیکھ رہے ہیں، ان کا کردار بھی دیکھ رہے ہیں. لہذا ہم اس محاذ کو بند کر کے توپوں کا رخ اپنے ہدف کی طرف رکھنا چاہتے ہیں. حکومت چاہتی ہے کہ وہ ہمیں سائیڈ میچوں میں الجھائے. ہمارا ایک ہی ہدف ہے کہ پاکستان سے اس ناجائز، نالائق اور نااہل حکومت کو ہٹانا ہے اور ملک میں نئے آزاد منصفانہ انتخابات کے ذریعے ملک کو دوبارہ ترقی کے راستے پہ ڈالنا ہے. لہذا ہم کسی قسم کے سیاسی تنازعات میں الجھنے کی بجائے اپنے اصل مقصد کی طرف نظر رکھنا چاہتے ہیں. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں، کل آپ بلاول بھٹو زرداری کا خطاب آپ نے بھی سنا ہوگا، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ گزشتہ سب شو کا نوٹس بھی جاری کر دیا گیا پی ڈی ایم کی طرف سے، پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ چلے گئے ہیں؟ دیکھیے بلاول بھٹو زرداری صاحب کو میں صرف اتنا عرض کروں گا، وہ ابھی سیاست میں نومولود ہیں اور ابھی انہیں لمبا سفر کرنا ہے. جتنی ان کی عمر ہے اتنا ہم سب کا سیاسی تجربہ ہے. تو اس لیے وہ گفتگو میں احتیاط کریں اور ایسی بات نہ کریں کہ جس سے مشکلات خود ان کی جماعت کے لیے بھی پیدا ہوں اور جمہوری جدوجہد کے لیے بھی پیدا ہوں. پیپلز پارٹی ایک آزاد جماعت ہے، وہ حکومت کے ساتھ ڈیل کرتی ہے، وہ ان کے باپ پارٹی کے ساتھ ڈیل کرتی ہے یا نہیں کرتی، یہ ان کا ذمہ ہے. ہمارا ذمہ ہماری سیاست ہے اور ہمارے سامنے ہمارا ہدف واضح ہے. لہذا میں بلاول بھٹو زرداری صاحب کے کسی بیان پہ تبصرہ نہیں کروں گا. وہ وقت کے ساتھ ساتھ خود ہی رموز سیکھ جائیں گے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پی ڈی ایم کے اتحاد کو جو زخم پہنچی ہے یہ بہت بڑا سیاسی نقصان ہے اس تحریک کا جسے ہم نے 6 مہینے سے مل کر شروع کر رکھا تھا. اور اگر تمام جماعتیں مل کر لانگ مارچ کے ذریعے مستعفی ہو جاتی ہیں تو یہ بسیدہ نظام 10 دنوں کے اندر زمین بوس ہو جانا تھا. لیکن پیپلز پارٹی نے 9 جماعتوں کو ساتھ نہ دے کے اس نظام کے لیے ایک نئی لیز آف لائف دی ہے. اگر وہ ہمارے ساتھ مل جاتے، ہم لانگ مارچ کے بعد مستعفی ہو جاتے تو یہ بسیدہ نظام 10 دن سے زیادہ نہیں رہ سکتا تھا. البتہ جو انہوں نے کیا وہ ان کا ذمہ ہے. پی ڈی ایم زندہ ہے، پی ڈی ایم اپنا مشن جاری رکھے گی اور پی ڈی ایم کا ہدف اس ملک کی بنیاد کو آئین کے اوپر کھڑا کرنا ہے اور حقیقی جمہوریت کو لانا ہے. مزید اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیں کیرالہ نیوز لائیو، ہر خبر تحقیق کے ساتھ.